घमा घमा के दीवारों के साथ मारता था। मैंने 10 दफा मारा और मेरे मुंह ते नील पे होंगे सन। मोहल्ले में भी एक औरत ने आज उसको ये कहा है अपनी औलाद का, तो सोचो उसको गालियां निकाली, तुम्हारी औलाद भी कल को इस तरह करेगी। तो जब मैं बाहर निकलता है ना तो मेरा ये होता है कि ये इधर को गया, मैं इधर को हो जाऊँ। पुलिस ने कहा था, पुलिस के कहने पे मैंने इसको माफ कर दिया। अब वापस आके दूसरे तीसरे दिन फिर इसने किया। अगर उसको ये इस चीज़ का एहसास होता कि मेरी माँ है तो वो करता ही क्यों मेरे साथ। लालच में आके रिश्ता तोड़ दिया ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक्स रिपोर्टर में खुशामदीद। मेरा नाम है उमर याकूब और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अनसेंसर्ड। नाज़रीन, बड़े बदकिस्मत लोग होते हैं जिनके वालिदैन हयात हों और वो उनकी खिदमत करके जन्नत ना कमा सकें। आज आपके साथ एक ऐसा ही वाक़या शेयर करूंगा जिसके अंदर एक बेटा अपनी वालदा को सिर्फ चंद मरले ज़मीन की खातिर जान से मारने की हरकतें कर चुका है। मेरे साथ एक ऐसी खातून मौजूद है जिन्होंने बेवा है, 32 साल सरकारी नौकरी की और अपने बच्चों को पाला, और उसके बाद अब ये हालात हैं कि जिस घर के अंदर वो रह रही हैं उस घर से उनका सगा बेटा उसे बाहर निकालने की कोशिशें कर रहा है। इनसे बात करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके कितने बच्चे हैं और आपके हस्बैंड की डेथ कब हुई थी? ये कितने थे? इनकी उम्र कितनी थी जब से आप इनको पाल रही हैं? बेटा मेरा छोटा बेटा 1.5 साल का सी। 1.5 साल का तुम घट सी उम्र ਉਹਦੀ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੋਦੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਹ 3.5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬੇਟਾ ਮੇਰਾ 5.5 ਸਾਲ ਦਾ ਹੀਗਾ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੀ ਪਾਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਪੜਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤੌਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਹੀਗਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ सहारा बनन दे। आपका बेटा क्यों आपको घर से निकालना चाह रहा है? बेटे लालच में जब बंदा आ जाता है ना तो लालच च बंदा अन्ना हो जाता है। वो हो गया इस अन्ना हो गया साहब का जी। उन्हें मैनू 10 दफ़ा मार के बाहर कढ़िया। कभी मैं दाता साहब रह के आनी रही, कभी मैं किसी के घर च सहेलियां भैनों के घर रह के आउंदियां। हकीकत है मैनू 10 दफ़ा मारिया और मेरे मुँह ते नील पे होंदे सन। और मैं तुम हकीकत दसनगी। तो जब मैं स्कूल कॉलेज जाती थी ना, अपने कॉलेज जाती थी ना, तो वो मुझे पूछती थी कि यहाँ पे क्या हुआ है। तो मैं उनको बताती थी मुझे मैं वैगन में धिक्का लगा तो मुझे ये वो सीट लगी है, ये इसने मुझे घमा घमा के दीवारों के साथ मारता था। तो फिर मैंने डिसाइड होके ना तो इसने निकाल देना तो मैंने चली जाना। मैं कहा शायद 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 सही हो जाए, शायद सही हो जाए। इस बेटे को लालच जब पड़ा ना तो इसने कब जब मकान बन गया ना तो इसने फिर उल्टी हरकतें शुरू कर दी। उल्टी हरकतें ये शुरू कर दी। ये मकान आपने बनाया? मैंने बनाया बेटा। कितनी जगह है? 3 मरले पैसों से बनाया है? कैसे शुरू किया था? पहले मैंने कमेटी डाली। जब मैंने सर्विस की तो कमेटी डाल दी साथ ही। कुछ मेरे पास पैसे थे, कुछ मेरा भाई बाहर गया हुआ था, कुछ उसने भेजे, कुछ मैंने जो मेहनत मशक्क़त की हुई थी उसमें पूंजी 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 करके मैंने रखा हुआ था। फिर उससे मैंने ऊपर वाला नीचे वाला शुरू किया। जो बच गए ना वो साथ ही जो ईंटें मंगवा के मैंने रख ली। थोड़ा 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 करके मैंने ऊपर, मैं कहा चले एक ऊपर रह लेगा एक नीचे रह लेगा। मुझे क्या पता था जब बन जाना फिर इस बंदे ने मुझे दाल लगाना है। फिर इसको नौकरी पे भी लगाया। जिसकी मैं सिलाई करती थी उसकी बेटी सर्विस करती थी पीए में, उसके मैंने तरले मिलते कर करा के मैंने इसको पीए में लोडर रखवाया। उसकी शादी हो चुकी है? उसके कितने बच्चे हैं? उसके 4 बच्चे हैं, 2 बेटियां हैं 2 बेटे हैं। उसकी बेगम का क्या रवैया होता है? बेगम का रवैया मेरे साथ इस तरह का, ये इससे भी बदतर है। वो गाली निकालती है जो सुनी का हकीकत है, इसने गालियाँ निकालती है, मैं आपको बता नहीं सकती। मोहल्ले में भी एक औरत ने आज उसको ये कहा है कि तुमने अपनी औलाद का, तो सोचो उसको गालियाँ निकाल दी, तुम्हारी औलाद भी कल को इस तरह करेगी। आपने ये सारे वाक़े का पुलिस में रिपोर्ट किया, पुलिस का क्या रिएक्शन था? पुलिस का एक्शन है वो आती है, मेरी मदद की है उसने। उसकी मदद, पुलिस की मदद से ही मैंने थोड़ा सा अपने आप को किया, नहीं तो शायद हो रही मुझे ये जिस तरह ये करता था मैं फिर निकल जाती, इसलिए मैंने केस किया हुआ है। आपने मुतलका थाने में कंप्लेन की कि इसने आपको जान से मारने की धमकियां दी हैं, कोशिश की है, तशद्दुद किया है जी। पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया, उसकी तहकीकात कहाँ तक पहुँची? उसकी ये है कि उसने, पुलिस ने कहा था कि इसको बाद में माफ़ कर दो, ये जेल में जाएगा तो रुलता रहेगा, आप फिर माँ हो, फिर आपको तकलीफ़ होगी। पुलिस ने कहा था, पुलिस के कहने पे मैंने इसको माफ़ कर दिया। ये अब वापस आके दूसरे तीसरे दिन फिर इसने किया। जो मुकदमा दर्ज करवाया था वो क्या सोच के करवाया था? इसको सबक सिखाना था या सजा देनी थी? सबक, मैंने कहा शायद सबक सीख जाए, शायद ये हट जाए इस चीज़ से, मुझे कम से कम अजियत ना दे। मुझे ये जो करता है ये काम, कभी बत्ती काट देता है, कभी पानी काट देता है, कभी गैस काट देता है। तो ये बताएं कि आपने इसको पाला कैसे है? आपने सारी ज़िंदगी किया क्या है? मैंने बेटे ये सिलाई मशीन की है, सर्विस की है, लोगों के जो कपड़ा आता है वो सिलाई करती रही हूँ। नीटिंग मशीन मैंने चलाई है, कढ़ाइयाँ की हैं, ये बेशक देख रहे हो, ये सिलाई कढ़ाई सारी मेरे हाथ की। इसको पालने में कोई कसर छोड़ी हो? मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी,
لیکن میری اللہ یہ فریاد ہے، میں کچھ نہیں کہ اس کو کہہ سکتی. مجھے آتا ہے غصہ، میں گالیاں بھی دیتی ہوں، میں سارا کچھ کرتی ہوں. میں پھر اور کیا کہہ سکتی ہوں اس کو بیٹا ہے. اور کیا کہہ سکتی ہوں. میں تھانے تک جاتی ہوں تو کیوں جاتی ہوں، عدالت تک جاتی ہوں تو کیوں جاتی ہوں. جس نے مجھے اذیت دی ہے تو میں گئی ہوں نا، میں نے کیوں جانا تھا. جب یہ بچپن میں روتا تھا، جب اس کی کوئی خواہش پوری نہیں ہوتی تھی تو آپ کیسے اس کو پورا کرتی تھی؟ میں نے بیٹے محنت کر سے کی ہے، محنت کر کے کی ہے. اس کو میٹرک تک یہ گیا ہے نا، اس کے میٹرک کے اس نے پیپر دیے، فیل ہو گیا، یہ میرا گناہ تو نہیں ہے. پھر بھی میں نے یہ انڈر میٹرک والے اپنا مڈل پہ ہی پھر اس کو بھرتی کرا دیا. یہ میری ہمت تھی کہ کیسے میں نے ترلے منتیں کرا کے تو اس کو بھرتی کرا دیا. اچھا ماں جی، جب آپ کا اپنے بیٹے سے آج کل سامنا ہوتا ہے تو اس کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے؟ وہ گھر تو چونکہ ایک ہی ہے، اوپر وہ رہتا ہے، نیچے آپ رہتی ہیں، تو آمنا سامنا تو ہوتا ہی ہے، تو کیا اس کا رویہ ہوتا ہے؟ بیٹے میں یہی کوشش کرتی ہوں میں سائڈ پہ ہو جاؤں، میں ٹائم گزار لوں، آس پاس ہو جاؤں. میں جب باہر سے پھر بھی آتی ہوں پھر بھی اس نے کنڈی لگائی ہوتی ہے، حقیقت بتا رہی ہوں. کبھی میں اندر ہوتی ہوں تو یہ باہر کی کنڈی لگا دیتے ہیں. بچیوں کو کہتے ہیں جا کنڈی لگا کے آؤ، بچے کنڈی لگا جاتے ہیں. میں دروازہ پانتی ہوں، توڑتی ہوں تو پھر آ کے کھول کے بھاگتے جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم نے تو نہیں لگائی، اذیت دینے کی خاطر. تو جب میں باہر نکلتا ہے نا تو میرا یہ ہوتا ہے کہ یہ ادھر کو گیا میں ادھر کو ہو جاؤں کہ میرا سامنا نہ ہو. یہ وہی بیٹا جو مجھے اذیت دیتا ہے، اس لیے میں اس کے سامنے نہیں ہونا چاہتا. پھر میں سائڈ پہ واقعی ہو جاتی ہوں. اگر اس کو یہ اس چیز کا احساس ہوتا کہ میری ماں ہے تو وہ کرتا ہی کیوں میرے ساتھ اس طرح. اس نے تو رشتہ ہی توڑ دیا، لالچ میں آ کے رشتہ توڑ دیا نا. ماں نا بڑا مقدس رشتہ ہے. بالکل بیٹا. جن کی مائیں نہیں ہوتی وہ روتے ہیں، وہ ترستے ہیں، وہ اس رحمت کو، اس کے لیے فریاد کرتے ہیں اللہ پاک سے کہ وہ اس سے محروم کیوں ہیں. تو آپ اولاد کے بارے میں کیا کہیں گی کہ آپ کی جو اولاد ہے اس کو کیسا ہونا چاہیے تھا اور ایسا وہ کیوں کر رہی ہے؟ میں نے شادی تو نہیں کر لی تھی کہ جی ان کو چھوڑ دیا. پتہ نہیں میں کس حالات سے گزر کے میں ان کا پورا کیا. اچھا یہ ماں جی آخری سوال ہے، بیٹا جب آپ کے ساتھ رہتا تھا تو اس وقت اس کے معاملات کیا تھے؟ کھانا کیسے کھاتا تھا؟ یہاں پہ رہن سہن کیسا تھا؟ اس وقت ہم کٹھا کھانا کھاتے تھے. جب لالچ میں پڑا ہے نا تو پھر وہ بھائی ہے میرا، وہ میرا بیٹا ہے. یہ اس کو یہ ہے کہ جب یہ اس کو کہوں گی یہ نکل جائے تو انڈ کا یہ نکل جائے گا نا تو یہ ورقہ نہ تو لگوا لیا تو یہ ورقہ خالی ہو جائے گا تو پھر میری موج ہو جائے گی. جو مجھے گندی گال نکالتا ہے نا کوئی اور ہو تو میں کسی کو کہوں کہ اس کو مارو کٹو کچھ کرو تو میں اس کے کیا کہوں کسی کو. حد جا کے تھانے سے جانی جتنے قانون ہی ہے. ناظرین آپ نے ماں جی کی باتیں سنی. بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے کہ ایک بیٹا جسے اس حال میں پالا، دوسری شادی نہیں کی، ساری زندگی اس کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیوں کو قربان کیا، اب جب ان کی خدمت کا وقت ہے تو انہیں اس گھر سے 3 مرلے کے مکان سے بے گھر کرنا چاہ رہا ہے، ان کے سر سے چھت چھیننا چاہ رہا ہے. جب اس پر وقت تھا، اسے پالنے کا ٹائم تھا، اس کے خیال رکھنے کا ٹائم تھا تو انہوں نے وہ تمام قربانیاں دیں. لیکن ان کی ایج، ان کا بڑھاپا، جو سہارے کا وقت ہے، اس وقت ان کو بے گھر کرنا چاہ رہا ہے. بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. ابھی تک کے لیے اپنے میزبان عمر یعقوب کو اجازت دیں اور دیکھتے رہیں ایکس رپورٹر. خدا حافظ.